بسم الله الرحمن الرحيم. Oh!
मेरा नाम सलमा है। माफी चाहती हूँ, सलाम करना भूल गई। सलाम। अलैकुम सलाम। क्या क्या कह रही थी? तुम सुन रहे हो ना मैं क्या कह रही हूँ? अगर चाहो तो भेड़ों की रखवाली करूं, या अगर बीमार हो तो उनका ख्याल रखूं, या अगर तुम चाहो तो बाजार जाकर उनका दूध बेचो। बस तुम हुक्म करो, मैं तुम्हारा सारा काम कर दूंगी। क्या तुम्हें औरतों के साथ बात करने की तमीज भी नहीं है? क्यों बात नहीं कर रहे हो? औरतों से परहेज करते हो क्या? सुन नहीं रहे हो? गूंगे बहरे हो क्या? कुत्ते से इसलिए नहीं बचाया कि खुद नफ्स के चंगुल में फंस जाऊं। तुमने मुझे कुत्ते से बचाया है, बदले में तुम्हें क्या चाहिए? यहां से चली जाओ। बस सिर्फ इतना ही? नहीं, तुम यहां रोज आती हो, किसी काफले की तरह के जिसका सामान खो गया हो, या शायद तुमने किसी को गुम कर दिया है। यहां से चली जाओ और दोबारा वापस ना आना। रुको, यमन उस तरफ है। हाँ, इस तरफ। ए, हमें थोड़ा सा पानी दो। लगता है बहरा है और अंधा भी। ये क्या कर रहा है? इसे देखकर मुझे लग रहा है शायद जैसा कि खानकाई किया करते हैं, इबादत। इबादत? नहीं सुन रहा है। किस बुत के सामने? ये कैसी इबादत है? अगर झुके फिर खड़ा होकर जमीन पर फिर से झुक जाए तो बताऊंगा कौन सी इबादत है। अजीब है, उसने वैसा ही किया जैसे तुमने कहा था। क्या तुम जानते हो ये कौन सी इबादत है? अगर मैं तुम्हें बता दूं कि यह किसका मानने वाला है, तुम उसके गर्दन तो नहीं उड़ा दोगे? कहीं ये उसी अनपढ़ अरब को मानने वाला तो नहीं है जिसने हम ईरानियों के खुदा खुसरू की शान में गुस्ताखी की है। इसका पैगंबर भूतों को नहीं मानता और लड़कियों को जिंदा दफन करने के भी खिलाफ है। सलाम। सलाम हो तुम पर। थोड़ी देर के लिए आप लोग यहाँ आराम कर लीजिए। खुश आमदीद। क्या बात है, किससे भाग रही हो? लुटेरों से। यहाँ से चले जाओ। वाह वाह, कुर्बानी का गोश्त हो तो बचा कुचा तो मिल ही जाता है, और जुबैर को भी वही होना चाहिए। चल चल चल, अरे जल्दी चल। अल्लाह।
इसका कहने का मतलब क्या था? क्या कहा? कहा कि उसका खुदा मेरी और तुम्हारी समझ से बड़ा है। अब कुछ नहीं बोल रहा है। हाँ, जैसा कि बिल्कुल यहाँ है ही नहीं। किसे और कहां देख रहे हो जिसे मैं नहीं देख रहा हूं? हैं? मुझे तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा। सिक्के यहां पर भी है। वाह वाह, ये तो गुनाह है, लेकिन क्या करूं, मैं तुम्हें यहां ऐसे नहीं छोड़ सकता। बुत परस्त तरफ खौफनाक होता है, लेकिन ये अरब रहम दिल है। वाह, क्या शानदार चीज है। खाने ताकि ये सुधर जाए। कैद खाने में? किस जुर्म में? चोरी। चोरी? इतने बड़े बाजार में यही एक चोर मिला क्या? क्या है, कहाँ है, कहाँ है वो दिरहम और दिनार जो इसने चुराए? शोर क्यों मचा रही है? बताओ कहाँ है वो चोरी का माल? आओ जमा कर लो वो दिरहम और दिनार जो ऊंट की मेंगनियों की तरह गिर रहे, ले जाओ। मदारी हो क्या तुम? यहाँ तमाशा करना चाहती हो? हाँ मैं तमाशा कर रही हूँ, सही है, लेकिन इसका चोरी किया हुआ माल कहाँ है? कहाँ है बोलो। मैं बेवकूफ नहीं हूँ, तुम जानती हो कि मैं कौन हूँ। जो भी हो तुम अपनी इन हरकतों से बाज आ जाओ, तुम ना आशिक हो ना ही सच्चे। मैंने कई बार कहा है मेरा मुंह ना ही खुलवाओ तो ही बेहतर है। रुक जाओ। कौन हो तुम लोग? परचम नहीं दिखाई देता, हम ईरान से आए हैं।
वो कौन है? ये लड़का चोरी करके भाग रहा था, मैंने पकड़ लिया। यहां सामने आओ, मैं भी तो देखूं। इसे छोड़ दो। महल का रास्ता किस तरफ है? उस तरफ। चलो। परवरदिगार ईरान के कासिद दाखिल होने की इजाजत चाहते हैं। आ जाएं। سلام یمانیوں میں شاہ ایران کے معزز نمائندے حاکم یمن بازان پر ایران کے خدا کے نام حجاز کی سرزمین میں کسی ان پڑھ عرب نے پیغمبری کا دعویٰ کیا ہے اور خط کے ذریعے مجھے ایرانیوں کے پروردگار کو اپنے دین کی دعوت دی ہے اور گستاخی میں حد ادب سے گزر گیا جب اس نے خط میں اپنے خدا اور اپنے نام کو میرے نام کے اوپر لکھا کون مجھ سے برتر و بالا تر ہے لہذا تم اسے توبہ کرنے پر پوری طرح سے مجبور کر دو اور اگر ایسا نہ کریں تو اس کا سر کاٹ کر مجھے بھیج دو شاہ شاہان خسرو پرویز بادشاہ ایران یہ عرب جنہیں کھانے پینے کی تمیز نہیں یہ سہرا نشیں بدو عرب جن کے پاس پیاز اور جو کی سوکھی روٹی کے علاوہ کھانے پینے کو اور کچھ بھی نہیں ہے یہ عرب اونٹوں کی پیٹھ پر بیٹھتے ہیں اور شر کے طلبگار ہیں اور نہیں جانتے شیر ہیں خسرو پرویز شاہ ایران جس کا نام سنتے ہی رومیوں کی بھی روح تھر تھرا جاتی ہے بتاؤ ماجرے کی تفصیل کیا ہے پیغمبر مسلمین پیغمبر اس ان پڑھ عرب نے ہمارے پروردگار کو لکھا ہے کہ اسلام لے آؤ تاکہ نجات پا سکو اور تمہاری رعیت کے گناہ جو مجوسی باقی رہ جائے تمہارے سر نہ آئے اور بادشاہ ایران نے اس عرب کے خط کو پھاڑ دیا اور جواب کے طور پر اسے مشک و عنبر سے مہکا کے اسی کو لوٹا دیا بس تم لوگ جاؤ آرام کرو اس سن پر عرب کے ساتھ کیا کرنا ہے وہ بازان پر چھوڑ دو بابو یہ اور خسرو کو کہہ دو کہ یثرب جانے کی تیاری کریں بازان کے قاصد یثرب جا رہے ہیں وہ بھی کسی پیغام کے بغیر ہمارا پیغام وہی ہے جو پروردگار ایران خسرو و خسروان پرویز نے بھیجا ہے یا تو یہ ان پڑھ عرب توبہ کریں یا پھر ہمارے ساتھ جنگ کے لیے آمادہ ہو جائیں السلام علیکم یا رسول
ایک طرف وہ ان پڑھ عرب ہے جس کی طاقت کہتے ہیں آسمانوں سے آتی ہے، اور دوسری طرف پازان اور ایرانیوں کا لشکر۔ رہ گئے تم حارث، شاہ یمن، اس زمین اور اس آسمان، ان کے درمیان کیا کر رہے ہو؟ میں کیا کروں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ یہ تخت لکڑی ہے اور یہ محل پتھروں کا پہاڑ، پتا نہیں یہ سب میرے سر پر کیوں نہیں ڈھیر ہو جاتا۔ وہ بھی ہوگا اگر حارث وارث نہ ہوگا۔ کھیل تو اب شروع ہوا ہے، ہوشیار رہو۔ ہوشیار رہو، کہیں غلام نہ بنو۔ نہ خود نہ تمہاری اولاد کہ جنہیں نسل در نسل حکومت کرنی ہے۔ جادوگر لگتا ہے وہ۔ مارو سب کو پکڑ کے، مارو کسی کو مت چھوڑنا، مارو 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 سلمہ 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 کیا ہوا کیس؟ سلیم، بنی عمیر کے بچوں کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے، سلیم زخمی ہو گیا ہے۔ زخمی ہے؟ کہاں پر ہے؟ پیچھے گلی میں، اسی پاگل کے ساتھ ہے۔ کس بات پہ تمہارا جھگڑا ہوا؟ اگر اختلاف ہی ہے تو کیوں یہاں سے گزرتے ہو؟ محلے کو خریدا ہے کیا؟ میرے باپ کو انہوں نے ہی مارا ہے۔ مارا ہے؟ میرے چاچا نے ان کے یہاں شادی کر لی اور میرے باپ کا خون معاف کر دیا۔ تمہارا چچا کون ہے؟ ابن اودے۔ بیکار کی باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں تمہاری بہن سلمہ اگر ابن اکنس سے شادی کر لے تو تمہارے باپ کا خون پامال نہیں ہوگا۔ ہمارے خاندان کے بڑے ہیں، میرے باپ کے قاتلوں کی دھوس سنتے ہیں، پھر مجھ پر اور میری بہن سلمہ پر دھوس جماتے ہیں۔ دھوس نہ جماؤ، نہ کسی پر ظلم کرو، نہ ہی ظلم کے سامنے اپنا سر جھکاؤ۔ میرے مولا، محمد کا کہنا ہے، ان کا نام سنا ہے؟ محمد؟ ہاں، اویس آ گئے۔ سلام ماں۔ وعلیکم السلام۔ مہمان آیا ہے۔ کیا کہا مہمان؟ جی ہاں ماں، ماں دیکھ نہیں پاتی لیکن سب دکھتا ہے، اس کا نام سلیم ہے، سلام نہیں کرو گے؟ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام سلیم، خوش آمد۔